बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दूसरी बात यह है कि हाजी फजल गुल साहब, आप बाउमर हो, हाजी नमाजी हो, मैं आपको बहुत कदर करती हूँ। हाँ, मुझे याद है मैंने आपको कहा था कि अगर ये लोग गलत है और ये ठीक नहीं होते तो मैं आप लोगों के साथ हूँ, और मैं आज भी आप लोगों के साथ हूँ और फिर भी आप लोगों के साथ हूँ। मैं आप लोगों से अलग नहीं हूँ और ना ये ख्वाजा सर आप लोगों के से अलग है। अगर आप लोग ख्वाजा सराओं को वहाँ से निकाल रहे हैं या दुत्कार रहे हैं या उनको गुनाहगार ठहरा रहे हैं तो आप क्या सोच रहे हैं कि ख्वाजा सरा कहाँ जाएंगे? हाजी फजल्ला साहब, फजल्ला गुल साहब, मैं ये कहूँगी कि मैंने आपको कहा ये था कि ये ठीक होंगे तो ठीक है, ठीक नहीं होंगे तो मैं आपके साथ हूँ, लेकिन इस तरह तो नहीं। क्योंकि जब वहाँ फेर हुआ और वहाँ जो लोग थे जिन्होंने फेर किया उसको पकड़ भी लिया, और अड्डा जो है आप लोग कहते हो कि ये कारोबारी जगह है, आप लोग अपने कारोबार के लिए सोच रहे हो, लेकिन आप लोगों ने दूसरों के कारोबार के लिए सोचा। आप अगर कहते हो कि ख्वाजा सरा इस तरह तो फिर हाजी साहब मैं ये कहूँगी कि आप जाके उनके साथ बैठे, आप जो है इनको ज़ाहिर शाह साहब को लेके जाए, उनको साथ में बिठाए। जो दूसरा भाई कह रहे हैं कि ये पुलिस की वर्दी को हाथ डालते हैं, वो क्यों डालते हैं? आप लोगों की वजह से, आप लोगों ने उनको महरूम किए। वो शादी पे तो आ सकते हैं नाचने के लिए, लेकिन अल्लाह ना करे किसी के घर में जनाजा हो ना, जिस शादी में वो नाच रहे होते हैं ना, अल्लाह वो टाइम ना ले आए किसी के घर में। अगर किसी के घर में जनाजा हो या कोई इस तरह मरीज़ पड़ा हो तो वो पूछने के लिए नहीं जा सकता, क्योंकि सब हंसते हैं कि ख्वाजा सरा आया था दुआ के लिए, फातिहा के लिए, ख्वाजा सरा आया था पूछने के लिए, ख्वाजा सरा आया था मुबारके के लिए, लेकिन उस टाइम नहीं हंसते जब रात को फंक्शन होते ख्वाजा सरा नाचते हैं। और एक ये बात मैंने सुनी कि आप लोग ये कहते हो कि हमारे बच्चे और हमारे नौजवान जो है वो ख़राब हो रहे हैं और वो गलत रास्ते पे जा रहे हैं। नहीं, बात यह है कि जिसकी आप क्या कि हमारे जितनी भी खैबर पख्तूनख्वा के क्या कि पूरे पाकिस्तान के जो फैमिलियाँ हैं वो हर टाइम अपने बच्चों पे नज़र रखें। हमारे ख्वाजा सराओं के आगे अगर उनकी तरफ उंगली हम पकड़ते हैं ना, हमारी तरफ अगर कोई उंगली पकड़ते हैं तो वहाँ भी देखें ना, जहाँ 3 महीने के बच्ची का रेप होता है, जहाँ जो है 2 साल जो है बच्चे का, लड़के का रेप होता है, जहाँ हमारी बच्चे महफूज नहीं हैं, क्या वो ख्वाजा सराओं ने उनको जो है इस रास्ते पे लगाया कि इस बच्चों का रेप करो? दूसरी बात यह है कि हाजी साहब आपने ये भी कहा कि ये लड़के हैं, ठीक ठाक लड़के हैं और ये पैसों के खातिर ख्वाजा सरा बने हैं। तो क्या हमारे ये मर्दान की न्यू अड्डे में इस तरह बच्चे भी हैं या इस तरह लड़के भी हैं? जो यंग लड़के हैं या बाउमर हैं या कम उम्र हैं, तो वो सारे दिन में एक रेड़ी लगा के 300-400 मुश्किल से कमाएंगे वो रात। तो कोई वो क्यों नहीं बनते? कम से कम 2-3 हज़ार तो कमाएंगे ना रात। कोई भी लेडीज सूट नहीं पहन सकता, कोई भी इस तरह ख्वाजा सरा नहीं बन सकता। अल्लाह ने ऊंच नीच सब जो है इस दुनिया में दिखाए लोगों, मुझे भी दिखाए, सबको दिखाए। अगर हम ख्वाजा सरा है तो आप जो है वहाँ ये अवेयरनेस लोगों को क्यों नहीं देते हो कि ख्वाजा सराओं को मत दुत्कारो,
ख्वाजा सराओं को घरों से मत निकालो, ख्वाजा सराओं को अपने सीने से लगाओ। ख्वाजा सरा अगर रात को नाचने के लिए आ सकते हैं, फंक्शन कर सकते हैं, नाच के जा सकते हैं, तो वो दिन में आपके घर में आ भी सकते हैं आपके पूछने के लिए। अगर कोई परेशानी या कोई बीमारी अल्लाह ना करे, या कोई किसी के घर में या कोई मैयत हो गई हो, तो वो फाती के लिए आ भी सकते, तो वो इस एहसास कमतरी का शिकार ना होता। और ना कोई लड़का जो है वो ख्वाजा सरा बन सकता है। ख्वाजा सरा होता है। हमें तो जो है मुगलिया दौर में बादशाह जो है थे वो हमें इज़्ज़त दे सकते थे, लेकिन अभी जो हमारे पुख्तून भाई हैं, जो ज़हर शाह साहब हैं, तो वो हमें जो है गंदगी का ढेर बना रहे हैं। ज़िल्लत और इज़्ज़त जो है वो रब देता है, लेकिन आप लोगों ने तो जितनी भी ख्वाजा सरा मर्दान के थे, मर्दान के क्या कि आपने, मैं ये कहूँगी कि पूरे पाकिस्तान के ख्वाजा सराओं को जो है बदकारी का अड्डे और ये चीज़ साबित करने पे तुल गए हो आप। सब एक जैसे नहीं होते। और मैं बार बार कहती हूँ, अगर ख्वाजा सरा गलत है तो हमारी पुलिस जो है वो समेत सबूत उनको पकड़े, उन पर एफ.आई.आर. करवाए। अगर ख्वाजा सरा आज बोलने का तमीज़ नहीं रखता, तो वो ज़हर शाह साहब, मैं ये कहूँगी कि आपकी वजह से। अगर आप इनके लिए सोचते ना कि ये तालीम करें, तो आज जो है बोलने का तमीज़ होता, उस अड्डे में किसी के साथ बैठने का तमीज़ होता ख्वाजा सराओं में। और हाजी साहब, आपके साथ में अब भी हूँ, फिर भी हूँ, लेकिन आप इनको अपना तो समझे, आप इनको गंदगी का ढेर तो ना बनाएं। आप ये तो न कहें कि ये ठीक ठाक लड़के हैं। क्या हमारे माशरे में हमारे पुख्तून भाई ठीक ठाक लड़के हो के हिजड़े बन जाते हैं? कभी भी नहीं। जो हमारे भाई, हमारे बेटे, हमारे जो है होते हैं ना, वो कभी नहीं बन सकते, और ना बनने के लिए वो तैयार हैं। कभी उनके सोच में भी इस तरह नहीं आता होगा। आपने तो सारे पुख्तून कल्चर को जो है इसमें धकेल दिया कि ये लड़के हैं। क्या लड़के ख्वाजा सरा बन सकते हैं? और मैं अपने पुख्तून भाइयों से कहती हूँ कि क्या ख्वाजा सरा हक नहीं रखता, क्योंकि वो इसी माशरे में पैदा हुए और इसी माशरे में रहने का उसको हक नहीं है? क्या इसी माशरे में जो है उसको पढ़ने का हक नहीं है? उसको काम करने का हक नहीं है? किसी अस्पताल में अगर ख्वाजा सरा मरीज़ होता है तो वह अस्पताल में नहीं रह सकता, क्या उधर उसका हक नहीं है? आज तो उसका जो है इलाका भी जो है ज़हर शाह साहब, आप उससे छीन रहे हो। उनका बाप दादा का जो इलाका है, जहाँ उसका दादा पर दादा नकर दादा पैदा हुआ है ना, वो आप उनसे छीन रहे हो। उनका आईडी कार्ड वहाँ का है, तो आप उनसे उसका पहचान भी छीन रहे हो। अगर आप डीपीओ के साथ पीछे आप लोग गए हो, तो आप डीपीओ के साथ बैठ के आपको चाहिए था कि जैसे हाजी साहब ने मुझे कॉल किया था, मुझे याद है, तो आज भी कर सकते थे और मुझे वहाँ बुला सकते थे जहाँ आप लोग डीपीओ के साथ बैठ गए थे। तो बैठ के हम इसका कोई हल निकाल लेते। अब एक इंसान गलत होने के लिए तुम सबको जो है, आपने सबको जो है गंदगी के उसमें धकेल दिया। बहुत गलत है, बहुत ही ज़्यादा गलत है। अपने
بچوں کا اور اپنے گھر کا پرورش اور تربیت ایسے دو کہ وہ خواجہ سرا کے پیچھے آواز بھی نہ دیں کہ آپ ہجڑا ہو رہے ہجڑے اے ہجڑے. اس کے گھر پہ جانا، خواجہ سرا کے گھر پہ جانا تو دور کی بات ہے کہ اس کو ایک انسان کی نظر سے دیکھیں. آج آپ نے زیر شاہ صاحب تاریخ تازہ کر دیا، اور اجی صاحب جو ہے انہوں نے صحیح کہا ہے. لیکن اجی صاحب، آپ جیسے مجھے پہلے کال کر سکتے تھے، آپ ابھی بھی مجھے کال کر سکتے تھے، اور آپ کے ایک کال پہ میں حاضر ہو جاتی. خواجہ سراؤں کی اس میں کوئی غلطی نہیں ہے. خواجہ سراؤں کے پیچھے جو لوگ بھی آتے ہیں خود منہ اٹھا کے آتے ہیں. خواجہ سرا کسی کا دروازہ نہیں کھٹکھٹاتے. میں نے کہہ دیا کہ کسی کے گھر شادی ہے اور اس نے کسی کو، خواجہ سرا کو فنکشن کے لیے نہیں بلایا، تو خواجہ سرا نہیں گیا، دروازہ نہیں کھٹکھٹایا کہ رات کو جو شادی ہوئے وہ شادی کو کینسل کرو، دوبارہ جو ہے یہ شادی کروا دو کیونکہ میں نے فنکشن نہیں کیا. لیکن خواجہ سرا کا جب دل نہیں ہوتا ہے نا فنکشن پہ، تو زبردستی گاڑیاں بھر کے آ جاتے اور خواجہ سرا کو زبردستی لے جاتے وہاں نچوانے کے لیے، فنکشن کرنے کے لیے. کیا آپ لوگوں نے یہ پوچھا کہ کیوں اس کو زبردستی لے کے جا رہے ہیں؟ آج آپ ان کو پوچھ رہے ہو، وہ ہمارا بھی بیٹا ہے جس پہ پیرو ہے، وہ ہمارا بھی بھائی ہے، اس پہ ہمارا بھی دل دکھ رہا ہے. انسانیت کے ناطے زیر شاہ صاحب آپ پوچھ رہے ہو، حاجی صاحب آپ پوچھ رہے ہو، اور وہ دوسرے جو بھائی ہے وہ پوچھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، انسانیت کے ناطے. کیا انسانیت کے ناطے آپ نے خواجہ سرا سے پوچھا؟ جب یہی کالج ہے جو اڈے میں رہ رہے اس پہ فیر ہوئے، تو زیر شاہ صاحب آپ کتنی دفعہ پوچھنے کے لیے آئے، اور آپ نے کتنے جلسے نکالے اس کے حق میں؟ جی نیچے سنبل رہ رہی ہے. اس پہ جو فیر ہوئی تھی خیبر پختونخوا میں حویلیوں میں، اور وہ اس کو یہاں لایا گیا، تو آپ نے کتنے جلسے جلوس اس کے حق میں نکالے ان کے خلاف جس نے فیر کیا تھا؟ کیا آپ نے یہ پوچھا کہ فیر جس نے کیا اس کو پولیس نے پکڑ لیا، اور جو زخمی ہمارا بیٹا پڑے اللہ اس کو صحت دے، تو اس نے کس پہ FIR کروایا؟ آپ کو اس چیز کا پتہ ہے؟ نہیں. اور رجی صاحب آپ کو تو پتہ ہوگا، آپ تو جنرل سیکریٹری ہے، آپ کو تو پتہ ہوگا. اور دوسرا بھائی جو کہہ رہے ہیں کہ خواجہ سرا جو ہے وہ پولیس کی وردی کو ہاتھ ڈالتے ہیں اور ننگے ہو جاتے ہیں، جن کے پاس شعور نہیں ہوتا ہے، جن کے پاس تعلیم نہیں ہوتے، جن کو راستے نہیں آتا ہوتا ہے، تو وہ کیا کرے؟ کہ جس کا گناہ بھی نہیں ہوتا ہے اور اس کو جو ہے آپ پکڑ لیتے ہو اور آپ مارتے ہو، تو وہ کرے گا تو کیا کرے گا؟ ابھی فنکشن جو ہے کسی کے گھر میں ہے، وہ آ کے ان کو لے کے جاتا ہے، اور وہاں ہمارے پولیس بھائی چلے جاتے اور ان کو جو ہے ان کا فنکشن بند کر لیتے، اور خواجہ سرا کا سون جو ہے وہ اٹھا لیتے ہیں، خواجہ سرا پہ فنکشن بند کر لیتے. اگر کسی علاقے میں بزرگ جو ہے فنکشن نہیں کرنے دیتے، یا جو ہے پولیس وہاں نہیں چھوڑتے، یا وہاں کا جو مشران ہے وہ کہتے کہ یہاں فنکشن نہیں ہوگا، تو ہماری پولیس بھائی کو کیا چاہیے؟ ان کو چاہیے کہ وہ شادی والے کو یا اس کے باپ کو یا مشران سے بات کریں، ہماری روزی میں کیوں لات مار رہے ہو؟ ہاں، اگر ظاہر شاہ صاحب نے کوئی اچھا سوچا ہو ہمارے خواجہ سراؤں کے لیے تو وہ بھی بتائیں کھل کے. ہمارے پولیس بھائی جا کے ان کی شادی پر فنکشن میں جو ہے سب کچھ بند کروا دیتے ہیں، تو پولیس کو چاہیے کہ وہ شادی والے سے بات کریں، جو لے کے گئے ان سے بات کریں. ہمارے خواجہ سراؤں کی روزی میں کیوں لات مار رہے ہیں؟ کیونکہ ہمارے ساتھ کوئی ہنر ہوتا نہیں ہے. خواجہ سرا کو غلط کس نے کیا؟ یہ بھی سوچو. خواجہ سرا کو نچواتا کون ہے؟ یہ بھی سوچو. خواجہ سراؤں کو یہ 1000 نامے کس نے دیا؟ ہجلا اور پلانا اور ڈنگرا جتنے نام ہیں، مورت اور کتنے نام میں بتاؤں، یہ کس نے دیں؟ یہ بھی سوچو. خواجہ سرا یہاں کے بیٹا ہے اس جگہ میں جسے آپ ڈیرا کہتے ہو، کس نے نکالا اور کس نے یہاں بٹھایا؟ یہ بھی سوچو.
خالی گناہگار ہے یہ سوچ رہے ہو. خدا کے لیے گناہ سے نفرت کرو، گناہگار سے نہ کرو. اور ایک جوئے کی خاطر وہ ہماری پشتوں میں کہتے ہیں نا، نیوس پگی رپارا پورا ویخت مخرائے پورا سر مکٹا کبھی. میں یہ کہتی ہوں اس میں کوئی گناہ نہیں تھا خواجہ سراؤں کا. خواجہ سراؤں کی جو پیچھے آتے ہیں گاڑیاں بھر بھر کے، تو آپ کہیں دیو کو خواجہ سراؤں نے ان کو دعوت دیا ہو کہ آج یہ کارڈ ہے اور آج یہ لے لو، اور آج تم لوگ بھر کے سوزوکی بھر کے آنے، 2-3 گاڑیاں بھر کے آنے. جو ایک کیا کہتے ہیں مزدہ ہوتا ہے کہ بس وہ بھر کے آنے ہمارے گھر پہ، جسے آپ ڈیرا کہتے ہو، بھر کے آنے اور وہاں جو ہے ہمیں بھی مارنے اور ہمارے جو انگاونڈے ان کو بھی مارنے اور فائر بھی کرنے. آپ ذرا ان سے تو پوچھیں نا کہ وہ کیوں بھر بھر کے گاڑی آتے ہیں ان پہ ظلم کرتے ہیں. ان کے بارے میں آپ نہیں پوچھ سکتے ہو. میں جتنا بھی کہوں کم ہے، لیکن افسوس کی بات ہے. آپ اچھے لوگ ہو، پختون لوگ ہو، تو جو پختون کا کارکردگی ہے اس کو اپناؤ اور ان کو ایک معاشرے میں ایک اچھا انسان ہونے کا ثبوت دو، اور ایک اچھا انسان ان کو بناؤ اور اپنے ساتھ ایک مرد اور عورت کے شانہ بشانہ ان کو کھڑا کرو. یہ آپ کی مہربانی ہوگی. اور نہ یہ وہ ٹائم ہے کہ وہ کہتے ہیں کیا حکم ہے میرے آقا، ان کو ذلہ بدل کیا جائے. وہ چیز نہیں. ظاہر شاہ صاحب آپ کی مہربانی ہوگی. نہ پورے خواجہ سراؤں کو بدنام کرو اور نہ خواجہ سراؤں کو اتنا جو ہے گندی نظر سے دیکھو، نہ گندے الفاظوں سے. ان کو انسان سمجھو اور انسان کے برابر ان کو کھڑا کرو اور ان کو یہ چیزیں دو جو اپنے بچی کو اور اپنے بچے کو دیتے ہو: تعلیم، سرکچت، کپڑا، روزگار، صحت. یہ سب چیزیں جو آپ کو چاہیے وہ خواجہ سرا کو بھی چاہیے، وہ خواجہ سرا کو آپ دے دو. والسلام.